बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इफ्तिखार शरीफी में आप तमाम दोस्तों को खुश आमदीद कहता हूँ। वेलकम बैक डियर दोस्तों। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अभी ये थोड़ी ही फासले के ऊपर है, जो इधर हरम पाक के पास रहते हैं या मदीना पाक में, उनको तो पता है कि ये मस्जिद तुर्किया है, यानी तुर्क ज़माने की। यहाँ पे आपको पता है तुर्कियों की भी हुकूमत रही है। तो यहाँ पे ये साथ ही स्टेशन है, ये आप देख रहे हैं, ज़ियारत कर ले स्टेशन की भी। ठीक है, ये मदीना पाक की कोई भी चीज़ है तो उसकी ज़ियारत करना मैं समझता हूँ कि सवाब का काम है। तो ये तो मस्जिद है, मस्जिद के बारे में आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जब भी आप किसी एक मस्जिद को देखो दुरूद शरीफ पढ़ो सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो दुनिया में जितनी भी मस्जिद हैं, हर एक मस्जिद के बदले आपके नामा अमाल में एक नेकी लिखी जाती है। तो लिहाजा आप भी इस मस्जिद की ज़ियारत करें। ये समझो कि मेरे ख्याल में ज़्यादा नहीं तो जो कहने वाले कह रहे हैं कि 150-200 साल पुरानी मस्जिद है। ठीक है, और वहीं से अभी तक चली आ रही है। वो देखें ना, ये उन्होंने पत्थर को तराश के तो इन्होंने खुद सारी जो सारी वो पत्थर की बनाई सारी। अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी प्यारी मस्जिद है, मुक़द्दस मस्जिद है। ज़ियारत करें, दुरूद शरीफ पढ़ें। ठीक है, साथ अपडेट भी दूँगा इंशाल्लाह। तो उसके लिए भी हर बंदा ज़ाहिर है फिर परेशान होता है। फिर भाइयों अब देखें ना, आप जब घर से निकलते हैं गाड़ी लेकर तो आपके ज़हन में होता है कि यार मैंने गाड़ी वहाँ पर खड़ी करनी है, पता नहीं पार्किंग मिलेगी या नहीं मिलेगी। ठीक है, तो अगर जहन में हो ना इस टल्ली में, ठीक है, पता नहीं मिलेगी या नहीं मिलेगी, पता नहीं क्या होगा, ठीक है, तो मैं पीछे खड़ी कर लेता हूँ, तो वो कभी भी उसको पार्किंग नहीं मिलती। अगर घर से वो निकलता है तो वो जहन बनाता है कि इंशाल्लाह मुझे पार्किंग मिलेगी अल्लाह के फजल व करम से, तो अल्लाह की रहमत से उसको पार्किंग मिल जाती है। यानी एक होपलेस और एक होप, बंदे के अंदर होप हो ना होप। ठीक है, तो मैं समझता हूँ कि ये 200 किलोमीटर वाला पहाड़ भी है ना, उसके लिए ऐसे चुटकियों में हो जाता है। ठीक है, अगर वो होपलेस हो बंदा, ठीक है, तो मैं समझता हूँ कि छोटी सी जो टिब्बी होती है ना, वहाँ पे भी बंदा चढ़ नहीं सकता। मेरे कहने का मकसद ये है कि इतना आपने लंबा सफ़र किया है, ठीक है, कोई भाई मेरे साथ अपने 2 साल से है, कई भाई 3 साल से हैं। तो अभी अगर आप फॉर एग्ज़ाम्पल थक हार जाएँ, ठीक है, एंड पे आके जब फुल फ्लैज पे हर चीज़ है, ठीक, तो मैं समझता हूँ कि इससे बड़ी बदबख्ती कोई नहीं है। 2 चीज़ें बताऊँगा इंशाल्लाह। आप देखिए ना कि ये जो गोल्ड है, गोल्ड ने अपना ऑल टाइम हाई ब्रेक किया, यानी तकरीबन उसका वो 2200 वाला था, ठीक है, 2000 के राउंड बहुत था। अभी अल्हम्दुलिल्लाह उसने आपके सामने है कि तकरीबन वो 2300 के लगभग पहुँच गया। ठीक है, तो इन दिनों के अंदर मैं समझता हूँ कि जितना बिटकॉइन के अंदर टोटल पैसा है ना, टोटल पैसा उससे कई गुना अभी इन दिनों के अंदर हफ्ता 10 दिन के अंदर प्यारे भाइयों आपको पता है ये गोल्ड में पैसा है। ठीक है, अब गोल्ड का ऊपर जाना एक अच्छी समझो कि मार्केट के लिए न्यूज़ है। इसी तरह आपको पता है कि बार बार जो है ना वो बिलियन ऑफ डॉलर की मिंटिंग हो रही है अल्हम्दुलिल्लाह। ठीक है, ढेर सारी डेली बेस पे फॉर एग्ज़ाम्पल अभी भी मैंने थोड़ी देर पहले आपको पता है कि आपके सामने 1 बिलियन डॉलर की जो मिंटिंग हुई है। ठीक है, इसी तरह हर दूसरे दिन 200 मिलियन की, 300 मिलियन की, तो इतनी जब मिंटिंग होती है प्यारे भाइयों, तो आप खुद अंदाज़ा लगा लें अल्हम्दुलिल्लाह कि ये ना कुछ जो है वो मार्केट में अच्छा ही होने वाला है। अब यहाँ पे कुछ सवाल बनते हैं। अब फॉर एग्ज़ाम्पल मैं आपसे पूछूं कि यार आप शॉर्ट टर्म के लिए आए हैं, तो आप बोलेंगे यार नहीं, हम तो लंबे टाइम के लिए आए। हमारे 99% लोग जो है ना वो लंबे टाइम के लिए आते हैं, लेकिन वो शॉर्ट टर्म के लिए ना सोचना स्टार्ट कर देते हैं। शॉर्ट टर्म के लिए या प्यारे भाइयों फ्यूचर में क्रिप्टो मार्केट आपको कभी भी बनाने देती है। ठीक है, 95% लोग स्पॉट ट्रेडिंग में प्यारे भाइयों यहाँ पे लॉस करते हैं। 95% से ज़्यादा 99% आपको पता है कि फ्यूचर में 99% यानी 100 में से 1% से भी कम जो लोग हैं ना वो प्यारे भाइयों फ्यूचर में वो पैसा बनाते हैं। ठीक है, साथ साथ इस मस्जिद की ज़ियारत करें और दुरूद शरीफ भी पढ़ें। ठीक है, साथ वो वाले जो तुर्कियों का अपने है दूसरा स्टेशन, वो वाला बहुत ही खूबसूरत स्टेशन है। ठीक है, इंशाल्लाह उसका भी रिव्यू देने की कोशिश करूँगा। ये आप मेरे पीछे देख रहे हैं बैक साइड की, ठीक है, बहुत ही खूबसूरत है। ठीक, तो अब गोल्ड ने अपना ऑल टाइम हाई ब्रेक किया, SP 500 ने अपना ऑल टाइम हाई ब्रेक किया, और इसी तरह आपको पता है कि ये बिटकॉइन ने भी अपना ऑल टाइम हाई ब्रेक किया, लेकिन अभी ऊपर सस्टेन नहीं कर पा रहा। ठीक है, ऊपर लत नहीं लगा रहा, ऊपर ठहर नहीं रहा। तो इंशाल्लाह ये भी आपका गिला बहुत जल्द ही इंशाल्लाह धो दिया जाएगा। ऊपर ठहरेगा नहीं बल्कि ऊपर धमाल टहलेगा। ठीक है,
میں ابھی بھی اس جگہ پہ قائم ہوں کہ انشاءاللہ یہ جو ویکلی کینڈل ہے امید ہے انشاءاللہ ٹھیک ہے گرین کینڈل ہوگی. اگر نہ ہوئی تو اس منتھ کے اینڈ تک انشاءاللہ 20 تک یا اس منتھ کے اینڈ تک آپ تمام دوستوں کو پیارے بھائیوں انشاءاللہ جو ہے نا وہ میرا خیال ہے کہ کم از کم 80-90 کے راؤنڈ بورڈ جو ہے وہ مارکیٹ آرام سے دکھائی دے گی. تو اب دیکھیں نا جب گولڈ کا ETF اپرووڈ ہوا تھا نا پیارے بھائیوں تو آپ کو پتہ ہے کہ تقریباً سمجھو کہ 6 سے 8 منتھ جو ہے نا وہ پیارے بھائیوں کی مارکیٹ جو ہے نا وہ ایک سائیڈ ویز پہ چلی تھی. اب یہ جیسے ETF اپرووڈ ہوا ہے تو میں نے آپ کو کیا بولا تھا کہ آپ نے صرف اور صرف آپ نے 4 مہینے ویٹ کرنا ہے. 4 مہینے کے وہ چاچے کہ آپ نے صرف اور 1 مہینہ ویٹ کیا بلکہ 1 مہینے سے بھی کم تو مارکیٹ نے دھومیں مچانا جو ہے نا وہ یعنی اس کے جراثیم اس کے اثرات جو ہے نا وہ اس مارکیٹ کے اوپر آنا سٹارٹ ہو گئے تھے. ٹھیک ہے تو اس لیے اب دیکھیں کتنے منتھ ہوئے ہیں تقریباً میرے خیال میں 2 منتھ سے اوپر ہو چکے ہیں. الحمدللہ اتنا بڑا والیوم آ جانا تقریباً سمجھو کہ 40 سے 50 بلین ڈالر کا والیوم آ جانا میرے بھائی اتنا کام آسان نہیں ہے. ٹھیک ہے جتنا آپ لوگوں نے کام آسان سمجھے نا سچی بات ہے اتنا کام آسان نہیں ہے. تو اس پہ یہاں پہ ایک اور بھی بات ہے اس میں تو پیارے بھائیو آپ نے سمجھو کہ ویٹ کیا تھا اللہ بھلا کرے تقریباً جب گولڈ کا ETF اپروو ہوا تھا میرے خیال میں آپ نے ویٹ کیا تھا 6 سے 8 منتھ. یہاں پہ آپ نے ویٹ کیا 1 منتھ. اب آگے آپ نے ویٹ کتنا کرنا ہے بٹ کوئن میں صرف اور صرف اللہ کے فضل و کرم سے انشاءاللہ زیادہ سے زیادہ آپ نے سال یا 1.5 سال یعنی آپ سمجھے کہ 2025 کے اینڈ تک یہاں سے وہ تقریباً 1.5 سال آپ کہہ لیں. ٹھیک ہے 1.5 سال آپ نے ویٹ کرنا ہے. یہاں پہ آپ نے وہ بیئر ٹرینڈ بھی نکالا. ابھی اگر آپ فار ایگزامپل سیل کر دیں کافی لوگوں کے میسج آتے ہیں شاہ صاحب فلاں سے بھی بیڈ نیوز آ رہی ہے فلاں سے بھی بیڈ نیوز آ رہی ہے سیل کر دیں. ہاں تھوڑی سی بیڈ لک ہوئی ہے. اب دیکھیں SP 500 اچھا خاصا گرا وہ جو اس نے 8-10 دن کے اندر اوپر ہائی لیول پر جا رہا تھا 10 دن میں. ٹھیک ہے وہی ایک کینڈل میں اس نے نیچے دبان ڈال دی. اسی طرح ڈالر انڈیکس DXY وہ بھی آپ کو پتہ ہے کہ اس نے بھی اوپر چھلانگ لگائی. جب ڈالر مضبوط ہوتا ہے اسٹرانگ ہوتا ہے تو کرپٹو مارکیٹ بلکہ دوسری بھی جتنی فائنینشیل مارکیٹیں ہوتی ہیں وہ پیارے بھائیو آپ کے سامنے وہ گرتی ہیں. ٹھیک ہے وہ ویک ہو جاتی ہیں. تو اس میں کوئی پریشانی والی بات نہیں ہے. کوئی کیا کچھ بول رہا ہے ایک کان سے ڈرے دوسرے کان سے پٹکار کے پرے مارے. تو انشاءاللہ آنے والے ٹائم میں بہت جلد آپ کو مارکیٹ سرپرائز دے گی کیونکہ یہ نا آپ لوگوں کے سینٹامنٹ سے کھیلتی ہے. میرے بھائیو اتنا کام آسان ہو تو ہر دوسرا بندہ یہاں پہ آئے اور پیسہ بنا کر چلا جائے تو اتنا آسان کام نہیں ہے. لہٰذا خوش رہیں آباد رہے انشاءاللہ مارکیٹ 100% نہیں میں سمجھتا ہوں کہ 1000% آپ کو سرپرائز دے گی اور وہ بہت جلد ہی دے گی کیونکہ ہم اس میں لمبے ٹائم کے لیے آئے ہیں تو لمبے ٹائم والا ہی سوچتے ہیں. کئی بھائی لمبے ٹائم کے لیے آتے ہیں لیکن وہ شارٹ ٹرم کے لیے سوچنا سٹارٹ کر دیتے ہیں. لہٰذا ہنستے رہیں مسکراتے رہیں. آج الحمدللہ رب العالمین جمعۃ المبارک کا دن تھا بابرکت دن تھا. میں نے آپ تمام دوستوں کے لیے جتنے میرے فری والے گروپ میں ہیں پیڈ والے میں چینل کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں ان کے لیے سچی بات ہے کہ نماز نفل ٹھیک ہے پڑھ کے تو الحمدللہ رب العالمین سب کے لیے میں نے دعائیں مانگی ہیں. انشاءاللہ کوئی پریشان ہونے کی ضرورت نہیں. بالکل 1% بھی آپ نے پریشان نہیں ہونا کہ یار پتہ نہیں کیا ہو جائے گا. بار بار یہ سوچیں گے یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا. تو کوشش کریں لمبے ٹائم کے لیے آئیں تو لمبا ہی سوچیں. شارٹ ٹرم کے لیے سوچیں گے تو پیارے بھائیوں کام نہیں چلے گا. خوش رہیں مسکراتے رہیں. ٹھیک ہے اللہ تعالیٰ کی ذات اس جمعۃ المبارک کے صدقے اس رمضان المبارک کے صدقے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے روزہ اقدس کے صدقے اس مقدس جگہ کے صدقے آپ تمام دوستوں کے نیک حاجات کو قبول کرے اور آپ تمام دوستوں کے گھر سے تنگ دستی دور کرے. ٹھیک ہے اللہ تبارک تعالیٰ کی ذات آپ تمام دوستوں پر اپنا خاص فضل و کرم عنایت فرمائے. آمین ثم آمین.